26 जून 2021 बरोज़ बुध 9 ब्रदर्स न्यूज़ बुलेटिन के साथ मैं हूँ सना नदीम। खबरों की जानिब जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आइए सबसे पहले सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें, जिससे हमारी हौसला अफजाई होगी। चीफ एग्जीक्यूटिव मुबारक जावेद की जानिब से आपके लिए एक पैगाम है। उन्होंने कहा कि हम किसी डॉक्टर, किसी वकील या किसी और के लेन देन के जिम्मेदार नहीं हैं। अगर कोई हमारे साथ प्रोग्राम करता है तो इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं कि हम इसके किसी भी किस्म के लेन देन के जिम्मेदार हैं। शुक्रिया। चलते हैं खबरों की हेडलाइंस की जानिब। अफ़गानिस्तान में नाकाम अमरीका ने शर्मिंदगी और तबाही के सिवा कुछ नहीं दिया। इंडिया के दूर दराज इलाकों तक कोरोना वैक्सीन की तरसील के लिए ड्रोन्स का तजर्बा। साबिक सदर ट्रंप कोरोना में मुब्तला अमरीकियों को दूर दराज के बंदरगाह में भेजना चाहते थे। सदर जो बाइडेन का पाकिस्तान को नज़रअंदाज करना बड़ी तबाही होगी। नरेंद्र मोदी का 7 साला दौरे हुकूमत भारतीय मईशत के लिए बदतरीन करार। तालिबान की बड़ी फतह, ताजिकिस्तान के साथ मरकज़ी सरहद गुज़रगाह पर कब्ज़ा। उमरा को टैक्सेस ना देने की सज़ा। बड़ी उम्र की शादी और अदालत का फैसला। अब चलते हैं खबरों की तफसील की जानिब। इंडिया में डिलीवरी के लिए लंबा फासला तय करने वाले ड्रोन का पहला तजर्बा इस उम्मीद से किया गया कि टेक्नोलॉजी से दूर दराज के इलाकों में दवाइयाँ और कोरोना वैक्सीन पहुँचाई जा सकती है। इससे इन दही इलाकों में सेहत की सहूलियात फराहम की जाएंगी जहाँ हेल्थ केयर महदूद होती है और सड़कों का खस्ता हालत की वजह से ऐसा करना मज़ीद नामुमकिन होता है। तजर्बा किए जाने वाले ड्रोन में 20 किलोमीटर तक के फासले पर 1 किलोमीटर वज़न और दूसरा 15 किलोग्राम तक वज़न उठा सका। इन दोनों को पीर के रोज़ जनूबी रियासत में आजमाया गया था। इन्होंने 2.5 किलोमीटर का फासला 7 मिनट में तय किया। इन्होंने बताया कि टेक्नोलॉजी की मदद से वैक्सीनेशन की जाएगी जहाँ तक नाम पहुँचना मुश्किल होगा। अवाम को वैक्सीन पहुंचा के मुल्की मसाइल को कम करेंगे। अमरीकी सेनेटर लिंडसे ग्राहम ने कहा कि अफ़गानिस्तान से इनखला में पाकिस्तान को नज़रअंदाज करना बड़ी तबाही है। ग्राहम ने ट्विटर पर अपने पैगाम में कहा कि हैरत है कि अमरीकी सदर जो बाइडेन ने अब तक पाकिस्तान के सदर इमरान खान से राबता नहीं किया। इन्होंने कहा कि अफ़गानिस्तान के साथ ताल्लुकात के लिए पाकिस्तान से राबता ज़रूरी है। इंतज़ामिया समझी कि अफ़गानिस्तान में मसाइल को नज़रअंदाज किया जा सकता है। ग्राहम ने सवाल किया कि यह कैसे मुमकिन हो सकता है कि पाकिस्तान की मदद लिए बगैर मसाइल हल कर सकते हैं, और इन्होंने कहा कि ये सबसे बड़ी तबाही है और ये तबाही इराक़ में की गई गलती से भी ज़्यादा बदतर है। याद रहे कि ग्राहम ट्रंप के सबसे अहम करीबी साथी थे। साबिक अफ़गान सदर हामिद करज़ई ने कहा कि अमेरिका 20 साल पूरी ताकत के साथ यहाँ रहने के बावजूद अपने मकासद हासिल नहीं कर सका और नाकाम वापस लौट रहा है। हामिद करज़ई ने मुल्क से अमरीकी एहलकारों के इनखला और इसके बाद पैदा होने वाली सूरत हाल पर अपने खदशात का इजहार किया। 13 साल मुल्क का सदर रहने वाले हामिद करज़ई ने कहा कि इंतहा पसंदी के खात्मा हदफ लेकर आए थे और अमेरिका 20 साल भी रहने के बाद अपने मकसद हासिल करने में नाकाम रहा। उन्होंने मज़ीद कहा कि अफ़गानिस्तान से वापस जाने वाले अमरीकी एहलकारों ने मिरास में मुकम्मल शर्मिंदगी और तबाही छोड़ी है। ताहम अच्छी बात यह है कि अफ़गान अवाम अब मुत्तहिद है। अफ़गानियों को अब अपने मुस्तक़बिल की ज़िम्मेदारी खुद उठानी होगी। कोरोना के इब्तदाई दिनों में इस वक्त अमरीकी सदर ट्रंप वबा में मुब्तला होने वाले अमरीकियों को किसी जजीरे में अलग रखना चाहते थे। वाशिंगटन से ताल्लुक़ रखने वाले एक अलग साथी ने किताब में कोरोना वबा से निपटने के लिए साबिक सदर ट्रंप की पॉलिसियों को
اور وائٹ ہاؤس کے اندرون خانہ کے متعلق انکشافات کیے ہیں۔ کتاب میں فروری 2020 کو ہونے والے ایک اجلاس کے متعلق بتایا گیا ہے کہ صدر ٹرمپ نے اپنے اسٹاف سے پوچھا کہ کیا ہمارے پاس کوئی ایسا جزیرہ موجود ہے جہاں کورونا میں مبتلا شہریوں کو بھیجا جا سکے تاکہ ملک میں مزید وبا نہ پھیل سکے۔ اس دوران ان کے اتحادی بھی موجود تھے۔ وہ یہ سن کر دنگ رہ گئے اور اس تجویز کو مسترد کر دیا۔ کتاب میں مزید لکھا ہے کہ ایک موقع پر سابق وزیر اعظم ٹرمپ نے کہا تھا کہ ملک میں اشیاء درآمد کرتے ہیں تاہم کبھی بھی کورونا درآمد نہیں کرنا چاہیں گے۔ کتاب میں سابق صدر ٹرمپ اور محکمہ صحت کے درمیان شدید اختلافات کا تذکرہ ہوا اور کہا کہ اس وقت کے شہریوں سے کہا تھا کہ کورونا کی ٹیسٹنگ تباہ کر رہی ہے، میں الیکشن ہار جاؤں گا۔ وفاقی حکومت میں کون سا ایسا احمق بیٹھا ہوا ہے جو ٹیسٹنگ کروا رہا ہے؟ لوگوں نے انہیں بتایا کہ وہ آپ کا داماد ہے، جس پر سابق ٹرمپ خاموش ہو گئے۔ یاد رہے کہ کورونا سے متاثر ہونے والا سب سے زیادہ ملک امریکہ ہے، جہاں 6 لاکھ سے زائد افراد کورونا سے ہلاک ہوئے ہیں۔ فلپائن کے صدر نے حکم دیا کہ قیمتی گاڑیاں لوہے کے پٹوں والے ٹریکٹرز کے ذریعے نقارہ بنا دی جائیں۔ انہوں نے یہ سارا عمل براہ راست ٹی وی پر بھی نشر کرنے کا حکم دیا۔ انہوں نے $10 لاکھ کی لگژری گاڑیوں کو نقارہ بنا دیا اور براہ راست اس عمل کو بھی ٹی وی پر دکھایا گیا۔ فلپائن کے صدر نے صرف یہ حکم جاری نہیں کیا بلکہ سارے عمل کی نگرانی کرتے ہوئے تکمیل تک پہنچایا۔ ایک بڑی عمر والے شخص کو اپنے سے آدھی عمر والی کے ساتھ اس وقت شادی کرنا مہنگا پڑ گیا جب خاتون نے مکان اپنے نام لگوا کر عدالت سے علیحدگی کا مطالبہ کر دیا۔ سعودی عرب میں ایک انتہائی بڑی عمر والے شخص نے بیوی کے نام مقدمہ اندراج کروایا ہے کہ اس نے دھوکے سے مکان اپنے نام کروا لیا ہے، اب علیحدگی مانگ رہی ہے۔ بیوی نے تحفظ کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ آپ کے بچوں کو ہماری شادی پر اعتراض ہے اور آپ کی دنیا سے کوچ کر جانے کے بعد مجھے گھر سے نکال دیں گے، لہٰذا مکان آپ میرے نام کر دیں۔ معمر شخص کا کہنا تھا کہ جب کاغذات اس کے پاس رہ گئے تو عورت نے فوراً سے علیحدگی کا دعویٰ کر لیا اور مرد سے کہا کہ دونوں کی عمر میں زمین آسمان کا فرق ہے اور فرق ہونے کی وجہ سے یہ معاملہ اس حد تک خراب ہو چکا ہے۔ اس نے بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کے 7 سالہ حکومتی دور کو بھارتی معیشت کے لیے بدترین قرار دیا۔ رپورٹ کے مطابق وزیر اعظم کا عہدہ سنبھالنے کے وقت ملک کی مجموعی پیداوار 7 سے 8% تھی۔ 2019-20 کی آخر میں 3.1 تک پہنچ گئی۔ ماہرین کے مطابق بھارتی شرح بے روزگاری کا شکار ہے۔ بے روزگاری افراط زر میں اضافہ ہوا۔ ملکی معیشت پر پابندی لگانے کی وجہ سے بھارتی کرنسی پر بھی پابندی لگا دی۔ بھارتی کرنسی کے استعمال میں 86% کمی آئی ہے، جو کہ بھارتی معیشت کے لیے سخت نقصان دہ ہے۔ افغانستان کی تاجکستان سے مرکزی سرحدی گزرگاہ پر طالبان نے قبضہ کر لیا ہے، جبکہ اس وقت کی حفاظت کے یہ معمول سیکیورٹی فورسز سرحد پار کر کے فرار ہو گئے۔ یہ بات عالمی خبر ایجنسی نے بتائی ہے کہ افغانستان سے بھی تصدیق کی ہے کہ ہم نے قبضہ کر لیا ہے۔